अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 19 फरवरी और पीर का दिन है और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे रोज़ कुछ न कुछ डेवलपमेंट होती है और आज ये कहा जा रहा है कि उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। बहुत से स्टेक होल्डर्स और क्वार्टर्स के ऊपर नरम गोशा भी पैदा हुआ है और बहुत सी जगहों के ऊपर नई प्लानिंग्स भी की जा रही हैं कि किस तरह से तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार से बाहर ही रखा जाए। लेकिन बहुत से ऐसे स्टेक होल्डर्स और ऐसे कॉर्नर्स हैं जहाँ पे इस चीज़ का इदराक पाया जाता है कि पाकिस्तान के जो ज़मीनी हक़ाइक़ और मारूज़ी हालात हैं उनमें अगर अवाम के मैंडेट का एहतराम ना किया गया तो इसके बड़े संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं। तो इसलिए बहुत सी जगहों के ऊपर इस किस्म की कोशिशें चल रही हैं कि अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जहाँ जहाँ भी उनकी हुकूमत साजी की जा सकती है उनको ये मौका मिलना चाहिए। इस सिलसिले में दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। और इसके अलावा पाकिस्तान में जो इस वक्त जितने भी मामलात हैं हुकूमत साजी के, ये अब सारे के सारे मामलात जो है कि वो आला अदलिया में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और अदालतों में इस वक्त जो मूड नज़र आ रहा है वो भी इस एतबार से खुशगवार भी है कि पाकिस्तान की आला अदलिया के अंदर कानून और आइन की बालादस्ती के हवाले से इस वक्त जजों के अंदर जो है कि वो बड़ा एहसास पाया जाता है। बाज़ जगहों के ऊपर कुछ ऐसे फैसले होते हैं जिनके ऊपर तनकीद भी की जाती है, लेकिन मजमूई तौर के ऊपर अभी भी आला अदलिया में अवाम का जो एतमाद है उसकी बहाली के लिए सोच विचार चल रही है और लगता यही है कि आने वाले दिनों के अंदर कुछ ऐसे फैसले होंगे जिनसे अवाम के एतमाद और साख जो अदलिया की है उसको बहाल करने के लिए काफ़ी मदद मिलेगी। उस हवाले से कुछ आपसे चीज़ें शेयर करेंगे और फिर सदर मुमलिकत ने बड़ी जानदार आज तकरीर की और एक अरसे के बाद जो है कि वो बड़े गनगरज के साथ बोले हैं और पाकिस्तान के इस वक्त जो हालात हैं उनके ऊपर भी, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने बड़ी मेहनत करके बहुत से पाकिस्तानियों को जो बैरून मुल्क थे बड़ी आला खिदमात सर अंजाम दे रहे थे, पढ़े लिखे थे, उनको पाकिस्तान लेकर आए हैं। लेकिन पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद माह और पिछले 1-1.5 साल से जो सियासी हालात थे और जिस तरह से लोगों के खिलाफ मुकदमात बनाए गए, जिस किस्म के मसालिम हुए, बहुत से लोग जो हैं वो पाकिस्तान छोड़कर गए हैं, बहुत से छोड़कर जाने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने इस चीज़ पे अफसोस का इजहार किया कि हम अच्छे लोगों को सियासत में लाना चाह रहे थे लेकिन हालात ऐसे किए गए हैं कि अच्छे लोग जो हैं कि वो पाकिस्तान की सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर रहे हैं। तो इस पर उन्होंने मायूसी का भी इजहार किया। फिर मैंडेट के हवाले से भी बातचीत की। तो सदर मुमलिकत जो सुप्रीम कमांडर होते हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के, उनकी जानिब से आज खुलकर जो बातें की गई हैं, बेसिकली वो अपने कुछ दिल की भड़ास भी निकाल रहे थे, लेकिन वो ना कहते हुए भी बहुत कुछ जो है कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, अदलिया एस्टैब्लिशमेंट है, उसको बहुत कुछ वो कह गए हैं। और अब हमें ये देखना है कि क्या उनकी गुफ्तगू के बाद जो मुतलका इदारे हैं उनके अंदर कुछ इसके अंदर सोचो विचार पाई जाती है और कुछ तब्दीली होगी या नहीं होगी, तो ये बड़ा अहम मामला होगा। फिर एक और चीज़ जो है हालात की कुछ साजगारी या कुछ इस चीज़ का इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। अगरचे समी इब्राहिम साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, कुलीग हमारे हैं, और अभी अच्छी खबर यह है कि उन्होंने हमारे साथ ABN न्यूज़ को ज्वाइन किया है। यहाँ पे वो एक रेगुलर टॉक शो भी करेंगे, प्रोग्राम भी करेंगे। कुछ अर्सा से वो भी ज़ेर ताब रहे, उनके खिलाफ मुकदमात भी बने, उनको गिरफ़्तार भी किया गया लेकिन उनको जल्द छोड़ दिया गया था। वो जो है कि मेन स्ट्रीम मीडिया में वापस आए हैं। काफ़ी आपको पता है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात थे पिछले 1-1.5 साल के अंदर, बहुत से जर्नलिस्टों के, बहुत से मीडिया हाउसेस के लिए बड़े मुश्किल हालात थे, बहुत सी सियासी जमातों के लिए तो थे ही थे, लेकिन मीडिया के लिए भी कुछ अच्छे हालात नहीं थे और काफ़ी कदगनें थी, सख्तियाँ थी। तो अब ये दिखाई दे रहा है कि वो सख्तियाँ कम हो रही हैं और इसकी बुनियादी वजह वही जो अवाम 8 फरवरी को निकल कर आए हैं, जिन्होंने खुलकर वोट दिया है, अपनी इजहार किया है और भरपूर अपनी जो बैलेट की ताकत है उसका इस्तेमाल किया, उसका असर जो है मुतलका कई क्वार्टर्स के ऊपर जो है कि वो देखा जा रहा है। इसीलिए मैंने जो स्टार्ट में कहा था कि तहरीक इंसाफ के लिए कहीं नरम कोशा पाया जाता है या बहुत सी चीज़ें ठीक हो सकती हैं, बहुत सी चीज़ें अभी भी कोशिश चल रही हैं कि ठीक ना हो, और जो पंजाब और मरकज़ के अंदर हुकूमत साजी के लिए जो रस्साकशी चल रही है उसके ऊपर बड़ी कोशिशें इस वक्त चल रही हैं, उनका भी आपसे कुछ तज़किरा करेंगे। लेकिन उससे पहले जो अदलिया के अंदर एक सोच जो पाई जाती है जिसका मैंने इजहार किया, उसमें आप ख़ास तौर के ऊपर आज देखें कि इस्लामाबाद के 3 हल्के यानी 46, 47, 48, इन तीनों हलकों में 2 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को जितवाया गया था। अंजुम अकील खान 46 में, 47 में डॉक्टर तारिक फजल चौधरी
اور 48 میں راجہ خرم نواز یہ مسلم لیگ اور آئی پی پی کے مشترکہ امیدوار تھے اور ان کو جتوایا گیا تھا. ان کے خلاف الیکشن کمیشن میں درخواستیں دی گئیں, وہ نوٹس کیا گیا آر او کو, لیکن اس کے باوجود ان کے کامیابی کے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیے گئے, نہ فارم 47 بلکہ اس کے بعد جو ہے کہ گزٹ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. تو اس کو پھر ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا. ہائی کورٹ میں سنگل رکنی بینچ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی سربراہی میں سماعت ہوئی اور انہوں نے یہ معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھیج دیا تھا, لیکن پھر اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا تو 2 رکنی بینچ نے ان تینوں ارکان اسمبلی کی کامیابی کی نوٹیفیکیشن معطل کر دی ہیں اور الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ وہ ایز پر دی لا اس پہ فیصلہ کریں. الیکشن کمیشن کیا فیصلہ کرے گا وہ سب کو معلوم ہے, کیونکہ الیکشن کمیشن ابھی بھی ان نوٹیفیکیشن کو معطل نہ کرنے کی درخواست کر رہا تھا, لیکن ان کے بعد جو ہے کہ وہ پھر الیکشن ٹریبونل قائم کر دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. طارق جہانگیری صاحب جو جسٹس ہیں ان کے پہ مشتمل ہوگا, یہ معاملات ان میں آئیں گے. لیکن یہ دکھائی دے رہا ہے کہ بہت سے حلقے جو ہیں کہ وہ تحریک انصاف کو مل سکتے ہیں. اور پھر تحریک انصاف نے ایک اور اہم جو ڈیسیژن لیا ہے وہ سنی جو تحریک ہے ان کے ساتھ اتحاد کیا, مجلس وحدت مسلمین کے ساتھ ان کا اتحاد ہے, شیرانی گروپ کے ساتھ اتحاد کیا, پہلے سے موجود تھا, وہ آج میٹنگز ہوئی ہیں. اور ابھی تمام تحریک انصاف کے جو ارکان اسمبلی ہیں منتخب نو منتخب, وہ سنی تحریک جو ہے کونسل اس میں شامل ہوں گے. اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف نے ایٹ لیسٹ نیشنل اسمبلی میں اگر یہ 94 ان کے لوگ ہیں تو یہ کوئی مجموعی جو ہے وہ 37% کے قریب 35.7 بنتا ہے. اور اگر 70 مخصوص نشستیں ہیں, 60 خواتین کی 10 اقلیتی, تو ان 70 میں اگر یہ دیکھا جائے تو کوئی 25 نشستیں جو ہیں تحریک انصاف حاصل کر سکتی ہے. اس کے لیے بھی ابھی انہیں الیکشن کمیشن میں اور ممکن ہے کورٹ کا سہارا لینا پڑے, کیونکہ یہ کہا جائے گا جی کہ آپ تو آزاد تھے, پریورٹی لسٹ آپ نے ٹائم پہ نہیں دی. بہت سی ابھی مشکلات ہوں گی, اور یہ مشکلات اس لیے پیدا کی جا رہی ہیں کہ ابھی بہت سے حلقوں کی کوشش ہے کہ پیپلز پارٹی سے مل کر تحریک انصاف کو مجبور کیا جائے کہ وہ حکومت بنائے, لیکن تحریک انصاف ابھی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں اپنی جیتی ہوئی نشستیں واپس کی جائیں, ہم خود حکومت بنائیں گے اور اپنے پرانے اتحادیوں کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں گے. پیپلز پارٹی کی جانب سے اعتزاز احسن صاحب نے بھی آج ایک پروگرام میں ٹی وی ٹاک شو میں یہ کہا کہ ان کی کوشش تھی, اور پیپلز پارٹی رابطے میں بھی تھی پی ٹی آئی کی قیادت سے, لیکن بات بن نہیں سکی. ابھی بھی یہ رابطے اور کوششیں چل رہی ہیں, لیکن پی ٹی آئی مسلسل بدستور انسسٹ کر رہی ہے کہ وہ جو ہے کہ اپنی حکومت بنانا چاہتے ہیں اور ان کو ان کی سیٹیں واپس کی جائیں. لیکن ابتدائی طور کے اوپر 2 کامیابیاں جو ہیں پی ٹی آئی کی وہ یہ ہیں کہ ایک تو ہائی کورٹ نے 3 ارکان اسمبلی قومی اسمبلی جو ہے نون لیگ کے نو منتخب ان کے نوٹیفیکیشن کینسل کیے ہیں, معطل کیے ہیں. اور دوسرا جو ہے کہ ابھی جو اتحاد ہوا ہے اس سے یہ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ بہت سی جگہوں کے اوپر ان کے لیے جو مخصوص نشستیں ہیں وہ لینے کا راستہ کھلے گا. پشاور ہائی کورٹ میں بھی سنا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہاں پہ ریٹ پٹیشن کر رہی ہے, تو اس لیے ابھی 8-10 دن باقی ہیں قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے میں. ابھی گزٹ نوٹیفیکیشن بھی مکمل نہیں ہوا, بہت سے حلقے ایسے ہیں جہاں پہ ابھی گزٹ نوٹیفیکیشن ہونا باقی ہے, وہ مکمل ہوں گے تو ان کے 3 دن کے اندر اندر آزاد امیدواروں کو شامل ہونا ہوگا. تو کھینچا تانی چل رہی ہے. بہت سے ابھی کوارٹرز یہ کوشش کر رہے ہیں جنہوں نے ان الیکشن کو مینیج کیا, پی ایم ایل این کو یا پیپلز پارٹی کو, ایم کیو ایم کو اضافی سیٹیں دیں کہ وہ اس پی ڈی ایم 2 یا پی ڈی ایم پلس کو برقرار رکھ سکیں اور وہ حکومت رہے. لیکن جو انٹرنیشنل چیلنج ہوں گے اس حکومت کو, اسی کے تناظر میں ابھی یہ بھی ہو رہا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر تحریک انصاف بنا لے تو بہت اچھا ہوگا. کچھ حلقوں کا خیال ہے کہ ایک یہ بھی ہے کہ پی ایم ایل این بھی اب ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کر رہی ہے مرکز میں حکومت بنانے کے حوالے سے, تو کوئی تیسری پارٹی ایم کیو ایم یا کوئی ایسی جماعت کا بندہ لایا جائے کہ جو مزید کمزور ہو اور اس کو کنٹرول کرنا آسان ہو, جو طاقتور حلقے ہیں پاکستان کے. تو یہ ساری چیزیں میدان میں چل رہی ہیں, لیکن اصل جو ابھی سیاسی میدان کے بعد مجھے لگتا ہے کہ قانونی اور آئینی میدان کے اندر ابھی ایک جنگ شروع ہوگی, اور اس میں بظاہر یہ دکھائی دیتا ہے کہ عدلیہ اعلیٰ عدلیہ جو ہے کہ وہ شاید قانون اور آئین کی بالادستی کے تناظر کے اندر عوامی مینڈیٹ کا احترام کریں گے. تو لیٹس سی, دیکھتے ہیں معاملات کیسے چلتے ہیں, آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.